बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुग़ल और मेरे साथ हैं खालिद जमील साहब, ब्यूरो चीफ़ हैं ABN न्यूज़ के, सीजन जर्नलिस्ट हैं। आज उनसे जानते हैं, कुछ देर पहले ही वज़ीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें काफ़ी सारे इल्ज़ामात खान साहब की सेहत के हवाले से लगाए गए हैं। कितनी ऑथेंटिक है ये रिपोर्ट, इनके तजर्बे से जानते हैं। इसके अलावा जो पंछी उड़ रहे हैं उनसे PTI को क्या फ़र्क पड़ेगा, या PTI बाउंस बैक कर सकती है, या इमरान खान का सियासी कैरियर जो है वो दी एंड हो गया है। बहुत शुक्रिया खालिद भाई। पहले बताइएगा, आपने भी अब्दुल कादिर पटेल की अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी। उन्होंने कहा कि खान साहब के खून के नमूनों यूरिन में कोकेन और शराब के कोई तरह इस्तेमाल के सबूत सामने आए हैं। जो प्लस्तर लगा के 5-6 माह घूमते रहे, उनका फ्रैक्चर जो है उसका कोई सबूत मेडिकल रिपोर्ट में नहीं आया। क्या कहेंगे इस पर? देखिए, मुझे अब्दुल कादिर पटेल की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख के तो मुझे पाकिस्तान से पहले जो कायद आज़म के बारे में हमारे उलमाए हक़ ने और उस वक़्त की जो कायद आज़म से जो ख़ाइफ थे जो लोग उनकी क़यादत से और उनकी मकबूलियत से, उन्होंने बहुत कुछ उनके बारे में कहा था। सही। फिर कायद आज़म जब पाकिस्तान बन गया उसके बाद भी उनके बारे में अभी भी बहुत से लोग बहुत सी ऐसी राय रखते हैं जिसका हम बयान नहीं करना चाहते। फिर फातिमा जिन्ना के बारे में अयूब खान के दौर में बहुत कुछ कहा गया। सही। वो भी रियासती और पाकिस्तान के अंदर दो ऐसे तबके हैं, बल्कि एक ही तबका है जो इस्लाम और हुब्बुल वतनी का ठेकेदार है। उन्होंने फातिमा जिन्ना के बारे में भी बहुत कुछ कहा। फिर उसके बाद जुल्फ़िकार अली भुट्टो एक मकबूल लीडर हुए, तो उनके बारे में भी एक ऐसी ही किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस है। उसके बाद एक उलमाए हक़ और उनके जो है जत्थे को छोड़ा गया और खाजी गई शराबी हैं, ठीक है। फिर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो आई, तो फिर इस्लामी जमहूरियत था बाकायदा नाम के साथ जो है कि वो फ्रंट मैन बन के आया उसी ठेकेदार का, और उनके ख़िलाफ़ जो नाजेबा गैर अखलाकी और जाली मन घड़त तस्वीर शाया की गई वो भी हमारे सामने है। सही। फिर नवाज शरीफ साहब का जब तख्ता उल्टा गया, जनरल मुशर्रफ ने इक़्तिदार संभाला, तो सबसे पहले जो नवाज शरीफ साहब के बेडरूम से जिस किस्म की अद्वियात बरामद की खबर छपवाई गई वो भी हमारे सामने साहब की खबर थी, वो भी हमारे सामने है जी। तो मैं ये पाकिस्तान की तारीख का हिस्सा है। बदकिस्मती ये है कि ठेकेदार एक है इस्लाम का और हुब्बुल वतनी का, और उसके आला-ए-कार हमेशा सियासतदान बनते हैं और अपनी ही सियासी जमातों को बुरा भला करने के लिए ये वो सियासी गिद्धे हैं जो मुर्दार खाने की आदी हैं। सही। और ये कायद आज़म से लेके अब तक ये चल रहा है और ये आगे भी चलता रहेगा जब तक इनकी इस्लाह नहीं होगी। दूसरा मामला जो है कि वो आप ये कह रहे हैं कि इस टाइम पे जो मेडिकल रिपोर्ट जारी की गई, इस टाइमिंग को कैसे देखते हैं? टाइमिंग जो है कि अब आप आ जाएं आप सारी पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के बारे में। सही। इमरान खान के बारे में इन्होंने तोशा खाना से लेकर और बहुत से फाइनेंशियल करप्शन, मॉरल करप्शन, हर तरह की प्रोपेगेंडा कर लिया। फिर एक हुब्बुल वतनी का मामला जो है 9 मई का यकीनी तौर पर एक अफसोसनाक वाक़या था कि 9 मई की सुबह एक सानिया हुआ कि जब पाकिस्तान के अदल व इंसाफ का कत्ल हुआ और अदालत पर हमला हुआ। सही। शाम को सानिया हुआ कि आपकी जो फौजी तनसीबात है उनको निशाना बनाया गया। सही। अब सिर्फ अफसोस जो है, यकजहती सिर्फ जो है कि आप फौज से तो कर रहे हैं लेकिन अदल व इंसाफ के कत्ल के ऊपर सब खामोश हैं। बिल्कुल ऐसे। ठीक है, तो ये आप कौमी ज़हनी सलाहियत या कैफियत हमारी देख सकते हैं कि हम किस तनज़्ज़ुली का शिकार हैं कि अदल व इंसाफ के कत्ल पे कोई नहीं बोलता। सही। ऐसे हालात के अंदर अब इंटरनेशनल प्रेशर जो है, आप याद रखें कि अभी 2 दिन पहले यूनाइटेड नेशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, उनके जो इंसानी हकूक़ कमीशन के जो सरबराह हैं उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जमहूरियत और आइन को बहाल करें। इसका मतलब है पाकिस्तान में इस वक्त आइन की हुक्मरानी नहीं है और जमहूरियत नहीं है, फौजी अदालतें आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। और तीसरा वो कह रहे हैं कि 9 मई के जो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हुई है, जो अदालत के ऊपर हमले हुए हैं, उनकी आज़ादाना तहकीकात होनी चाहिए। ऐसे हालात के अंदर अब ये तो तय है कि इलेक्शन अक्टूबर, नवंबर, सितंबर में होने हैं, ये शायद 2-3 साल आगे नहीं जा सकते। अब कुछ नहीं बचा, तो अब वो एक इस्लाम और नशा और शराबी और वो जो हमने सारी सियासी क़यादतों के साथ माजी में किया, अब आखिरी हरबे के तौर के ऊपर हम ये गलाजत भी अपने चेहरे पे मलने के लिए तैयार हैं। अच्छा, ये भी कोशिश कर देखें। लेकिन मेरा ख्याल है कि इस दफ़ा अवाम ने एक ज़िद पकड़ लिया है और शायद वो ज़िद के अंदर ये जो कुछ मर्ज़ी कहते रहे, शायद ठीक भी बातें जो होगी वो कहते हैं जो मर्ज़ी है कि अब इस दफ़ा वोट हमने इसको दे के देना है, अब देखें कि ये आगे कैसे मैनेज करते हैं। तो आज इबरारुल हक का इम्कान है, शीरी मज़ारी पहले छोड़ गई है, आज चौधरी और ये सारे आशिक अवान साहब, ये सारे बारी बारी अब उड़ना शुरू हो गए। देखो ये आगे फर्क पड़ेगा PTI को इससे? नहीं, मेरा ख्याल है कि PTI इससे ज़्यादा मजबूत होगी। सही। मैं जितने अपने हल्का अहबाब के अंदर लोगों को जानता हूँ, पॉलिटिकल वर्कर्स को जानता हूँ जो न्यूट्रल किस्म के थे, गैर जानबदार किस्म के थे या इमरान खान के सपोर्टर थे,
ان کے اندر زیادہ شدت سے ریئیکشن یہ پیدا ہوا ہے کہ آپ جب لوگوں کی بہنوں کی، لوگوں کی بیٹیوں کی، لوگوں کے بیٹوں کی، لوگوں کی ماؤں کو آپ غیر اخلاقی طور کے اوپر بلیک میل کرنے کی کوشش کریں گے اور کہیں گے جی آپ سیاست سے کنارہ کشی اختیار کریں، تو ایسی صورت میں لوگ سیاست سے کنارہ کشی تو فار ٹائم بینگ کر لیں گے، لیکن وہ اس سے زیادہ شدت سے ریئیکشن کریں گے آپ کے خلاف. اور وہ مجھے جو لگتا ہے کہ جو ضمنی الیکشن کے نتائج تھے پنجاب کے اندر، اس سے زیادہ سخت ریئیکشن ہوگا اگلے الیکشن کے اندر، اور ووٹر زیادہ ٹرن اوور ہوگا. زیادہ ٹرن اوور ہوگا تو یہ وہ یعنی کہ خان بگن صاحب بھی نہیں کر کی سکیں گے. سیاست ابھی باقی ہے. میرا خیال ہے کہ ان کی پارٹی جو ہے کہ وہ فنش نہیں ہو رہی، فریش اور پیوریفائی ہو رہی ہے. فریش اور پیوریفائی ہو رہی ہے. صحیح. تو خان صاحب کا نام بھی ای میں ڈالا ہے انہوں نے، اور خان صاحب نے خوشی کا اظہار کیا. اس کا وہ پہلے بھی ایک آپشن دے چکے تھے کہ میرے ساتھ نواز شریف کا نام بھی ای میں ڈالے تاکہ دونوں کا فرق عوام کو پتہ چلے. یہاں پہ عوام کے سامنے الیکشن بھی لڑے. میرا خیال ہے اس سے کوئی ایسا فرق نہیں پڑتا، اور یہ صرف وہ ایک تاثر بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی عمران خان شاید کوئی این آر او مانگ رہا جا رہا ہے. وہ نہیں جاتا، وہ ادھر ہی رہے گا اور وہ ان کا سردر بنا رہے گا، جو مرضی کر لیں گے. موجودہ حالات میں کافی سارے ایشوز جو چل رہے ہیں، ان میں ایک سب سے بڑا ایشو جو اب حکومت میڈیکل رپورٹ کے ساتھ ساتھ لوگوں کے سامنے لا رہی ہے، وہ ہے مبینہ آڈیو لیکس کا. کتنا بڑا ڈینٹ ڈال سکتی ہے یہ پی ٹی آئی کو اگر ثابت ہوتا ہے یہ سب اتھینٹک ہیں، یا جو ابی لارجر رن بنا ہے اس سے یہ ساری جو مبینہ آڈیو لیکس ہیں یہ ساری دفن ہو جائیں گی؟ دیکھیں دو چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک پہلے بھی ہم بات کر رہے تھے، میرے ذہن میں وہ رہ گئی تھی کہ وہ یہ ہے کہ دیکھو پی ٹی آئی سے تین قسم کے لوگ چھوڑ رہے ہیں. ایک وہ ہے جو ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے مورے ہوتے ہیں، صحیح، وہ اپنی ڈیپوٹیشن جہاں سے انگلی پکڑ کے آتے ہیں وہیں پہ انگلی کھینچی جاتی ہے، واپس چلے جاتے ہیں. دوسرے وہ ہیں جو پارٹی کے اندر تھے لیکن اب ان کو پنجاب کے اندر جو ٹکٹ تقسیم ہوئے ان کو ٹکٹ نہیں ملے تھے، صحیح، ان کے اوپر مختلف چارجز تھے، الزامات تھے، اس لیے وہ آئے. تیسرے وہ ہیں جو خاموشی سے عمران خان کے خلاف نہیں بول رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جی بیٹی کا مسئلہ ہے، بھائی کا مسئلہ ہے، بہن کا مسئلہ ہے، ماں کا مسئلہ ہے، اس لیے ہم سیاست سے کنارہ رکھیں گے. یہ بیسیکلی تماچا ہے ریاست کے منہ پر. صحیح. تو اس لیے اب اس سارے سینیریو میں دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ نہیں پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا. پی ٹی آئی زیادہ صاف شفاف اور وہ جو فین کلب سے نکل کر ایک نظامتی اور سیاسی جماعت بن کے کرے گی، کنونشنل. ٹھیک ہے. دوسرا وہ ہے آڈیو لیک کا مسئلہ. آڈیو لیک کے اندر دو تین چیزیں بڑی اہم ہیں. ایک یہ ہے کہ کیا آڈیوز جو ہیں کہ یہ لیگل ہیں یا انلیگل ہیں اور انکانسٹیٹیوشنل ہیں. تمام سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے ہیں، آئین پاکستان ہے، قانون ہے، یہ کہتا ہے کہ اس قسم کی تمام آڈیوز غیر آئینی ہیں. اگر ریاستی اداروں کو، انٹیلیجنس اداروں کو کسی کی مطلوب ہے آڈیو ریکارڈ کرنا ہے تو عدالت سے رجوع کرے گی، جسٹیفیکیشن دے گی، منظوری لے کے پھر ریکارڈ کرے گی قومی سلامتی کے تناظر کے اندر. صحیح. ادروائز نہیں، پرائیویسی کے اندر آپ نہیں جا سکتے. یہ ساری کی ساری فیک آڈیوز ہیں. کوئی پتہ نہیں کس نے ان کو ریکارڈ کیا ہے، کس نے ریلیز کیا ہے، کس نے اس کو ایڈٹ کیا ہے، کس نے ان کو پیچز کو جوڑا ہے. صحیح. اور پھر عدالتی کمیشن جو بنایا گیا ہے وہ بھی قانون یہ کہتا ہے کہ آپ متعلقہ چیف جسٹس کی مشاورت سے بنائیں گے، وہ مشاورت اس میں نہیں ہوئی ہے. اس لیے ان دونوں حوالوں سے یہ کمیشن بھی غیر قانونی قرار دے دیا جائے گا، اور اس کے نتیجے میں یہ سارا کام شروع کیا ہے یہ بھی شاید رک جائے گا. اور یہ ضرور ہونا چاہیے سپریم کورٹ کا 5 اپنی لارجر بینچ جو ہے کہ نیا کمیشن بنائے، یا اسی کمیشن کو تھوڑی سی ریسٹرکچرنگ کر کے، یا اسی کمیشن کے اندر جو ٹی او آر ہے ان کو چینج کرے. کہ سب سے پہلے تو یہ دیکھیں کہ ہیڈ آف اسٹیٹ، سپریم کمانڈر آف پاکستان، چیف ایگزیکٹو آف پاکستان، چیف جسٹس آف پاکستان کی ٹیلی فون لائنز کیوں محفوظ نہیں ہے، سائبر سیکیورٹی کس کی ذمہ داری تھی، سیکیورٹی بریچ ہوئی ہے، تمام کو آپ معطل کریں جو لوگ اس کے ذمہ دار تھے. نمبر 1. نمبر 2 کہ یہ صلاحیت کس کے پاس ہے ریکارڈ کرنے کی، ریکارڈ کیا کس نے ہے، اور اس کو لیک کیوں کیا ہے غیر آئینی عدالتی اور فیصلوں کے مطابق اور آئین پاکستان کے مطابق. میڈیا نے براڈ کاسٹ بھی کیا، ان کو رسپانسیبل کریں. تیسرا پھر یہ سٹیج ہے کہ ایسے غیر آئینی مواد کی نشریات کے اوپر پابندی ہوتی ہے اور جرمانے ہوتے ہیں. عدالتوں نے بھی اور پیمرا نے جرمانے کیے ہوئے ہیں. پاکستان کا سرکاری ریاستی ٹیلی ویژن پہ یہ چلتی ہیں. پیمرا نے نوٹس لیا، پی ٹی اے نے نوٹس لیا، کسی نے نوٹس لیا نہیں لیا، اور پھر تمام وفاقی وزراء اور انٹیریئر منسٹر جو سب سے پہلے پریس کانفرنس کرتے ہیں ان کے اوپر ان کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ ان چیزوں کو روکیں. وہ کہہ چکے ہیں کہ کافی سارا مواد موجود ہے، تو یہ ان کے اوپر رسپانسبلٹی فکس کریں کہ آپ ایک غیر آئینی کام کو پروموٹ کر رہے ہیں اپنے عرصے سے. تو میرا خیال ہے کہ آپ اصل مجرموں کے پاس پہنچ جائیں گے کہ اس کے پیچھے کون لوگ ہیں، کیا مائنڈ سیٹ ہے، اور شاید یہ فیوچر کے لیے بھی ٹھیک ہو جائے گا. قاضی فہد عیسیٰ صاحب تقریباً مہینہ بھر سے کال لسٹ میں ان کا کسی بھی کیس میں نام نہیں آ رہا. حکومت جوڈیشل کمیشن بناتی ہے اور فوراً وہ اپنی سروسز فراہم کر دیتے ہیں. اس چیز کو کیسے دیکھ رہے ہیں، امپارشیلٹی اور پارشیلٹی؟ دیکھیں قاضی صاحب کا تو بڑا واضح طور کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ اب وہ ایک انڈیپینڈنٹ یا امپارشل جج نہیں ہے. وہ ایک پارٹی بن گئے ہیں اور پارٹی اس کی نظر آ رہی ہے کیا پارٹی ہے.
उनका नाम बेंच में शामिल किया गया था, कराची रजिस्ट्री में भी लिया गया था, तो माजरत करनी थी जी मैं जी गैर ज़रूरी। ठीक है। तो अब फिर उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है जी, फिर आप इन चैम्बर ही काम करते रहें कि आप अगर आप इधर आना नहीं चाहते, अपनी मर्ज़ी का केस लेना चाहते हैं, अपनी मर्ज़ी का कमीशन लेना चाहते हैं, अपनी मर्ज़ी के जो है कि फ़ैसले करना चाहते हैं, तो ये मेरा ख्याल है कि कुछ उनके अपने कंडक्ट के ऊपर बहुत से सवालिया निशान है। तो उनकी तो गैर जानबदारी तो ख़त्म होगी। अब देखते हैं कि वो चीफ जस्टिस बनते हैं नहीं बनते, और बनते हैं तो फिर कितने जो है कि वो गैर जानबदार रहेंगे, लेकिन इनका एक बहुत बड़ा सवालिया निशान। सही, चलें, बहुत शुक्रिया खालिद जमील आपके तज़किया का। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।